प्यारे बच्चों, आज हम जान पहचान हिस्सा 5 यानी 10वीं जमात की किताब से सबक नंबर 1 आपके सामने पेश करेंगे। आप जानते हैं कि सबक नंबर 1 हम्द है। सबसे पहले हम जानते हैं कि अदब के 2 हिस्से होते हैं, एक होता है नस्र और एक होता है नज़्म। नज़्म की खुसूसियत ये होती है कि उसका मौजू पहले शेर से लेकर आखिरी शेर तक सिर्फ एक होता है। तो ये भी एक नज़्म है और इस नज़्म का जो टाइटल है, जो उन्वान है, हम्द है। हम्द अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जो मदह से निकला है और इसका मतलब होता है तारीफ। तो खुसूसियत के साथ उर्दू में अल्लाह की शान में कही गई नज़्म को हम हम्द कहते हैं। ये हम्द छोटे बच्चों के लिए इसलिए है कि दुनिया में इंसान मालूम करने के लिए आया है और दुनिया का सबसे बड़ा मालूम अल्लाह है। तो जिस स्टूडेंट की, जिस तालिब इल्म की शुरुआत अल्लाह के नाम से होगी, यकीनन उसका अंजाम हमेशा अच्छा होगा। आज की नज़्म हम शुरू करते हैं। सबसे पहला शेर है कि तारीफ उस खुदा की जिसने जहां बनाया, कैसी ज़मीं बनाई, क्या आसमां बनाया। जब आपने ये मतला सुना नज़्म का पहला शेर, तो ये जो शेर है अपने आप में अल्लाह की तारीफ कर रहा है कि अल्लाह वो है कि जिसने इस पूरी कायनात को बनाया है और कैसी ज़मीन बनाई, क्या आसमां बनाया। में ये कैसा जो है वो अजीब व गरीब है। मैं कहूँगा कि इस्माइल मेरिटाइल साहब ने इस नज़्म को लिखने से पहले कुरानी आयतों को लगता है बहुत बेहतरीन तरीके से पढ़ा है कि कुरान में इस तरह की दलीलें दी गई हैं कि क्या तुमने नहीं देखा कि अल्लाह ने आसमान को कैसे बनाया, क्या तुमने नहीं देखा कि ज़मीन को कैसे बनाया। तुम देखोगे तो ताज्जुब करोगे, तुम्हारी अक्ल ताज्जुब करेगी। तो इस्माइल मेरिटाइल साहब कहते हैं कि अल्लाह की तारीफ है कि जिसने इस पूरी कायनात को बनाया है और ऐसी अजीब व गरीब आसमान बनाया और ऐसी अजीब व गरीब ज़मीन बनाई है। मिट्टी से बेल बूटे क्या खुशनुमा उगाए, पहना के सब्ज खिलत उनको जवां बनाया। अपने दूसरे शेर में आपने ऐसी चीज पेश की कि वो मिट्टी के जिसको इंसान अपने पांव के नीचे की खाक समझता है, जिसकी कोई इज्जत नहीं, लेकिन उस मिट्टी से अल्लाह ने ऐसे ऐसे रंगीन फूल, ऐसे ऐसी बेहतरीन पत्तियां बना दी कि इंसान की अक्ल उन रंगों को देख के हैरान रह जाती है। और जब पेड़ों को यही रंग इनायत किए तो ऐसा कंट्रास्ट कलर दिया, ऐसा बेहतरीन रंग दिया। आप देखते होंगे कि दरख्त में जो तना है उसका रंग या कत्थई होता है या ब्राउन होता है या ब्लैक होता है और पत्तियों का रंग जो है हरा होता है। तो खिलात कहते हैं उस अजीम इनाम को जो बादशाह या अमीर की तरफ से इनायत की गई हो। अपने अगले शेर में आप इरशाद फरमाते हैं कि सूरज से हमने पाई गर्मी भी रोशनी भी, क्या खूब चश्मा तूने ए मेहरबा बनाया। हम जानते हैं कि चश्म लफ्ज जो है वो फारसी जबान का लफ्ज है। चश्म का मतलब होता है आंख, इसीलिए जो हम आंख पे लगाते हैं उसको हम कहते हैं चश्मा। चश्म को चश्म क्यों कहा जाता है? कहा कि चश्म को चश्म इसलिए कहा जाता है क्योंकि वहां से पानी फूट कर निकलता है। जिस तरह से जमीन से पानी फूट कर निकलता है उसी तरीके से आंसू हमारी आंखों से फूट कर निकलते हैं, इसलिए उसको चश्मा कहा जाता है। यहाँ पर बड़ा बेहतरीन इस्तिआरा इस्माइल मेरिटाइल साहब ने इस्तेमाल किया है। मरहूम फरमाते हैं कि सूरज से हम दो चीजें पा रहे हैं, गर्मी पा रहे हैं और रोशनी पा रहे हैं। और या अल्लाह तू ही ऐसा मेहरबान है जिसने खूब और बेहतरीन ऐसा चश्मा जिससे गर्मी और रोशनी मुसलसल हम तक पहुंच रही है। अगर बहुत ज्यादा गर्मी हो जाती तो इंसान मर जाता और अगर सूरज बहुत दूर हो जाता तो इंसान सर्दी से अकड़ कर मर जाए, यानी दोनों हालतों में इंसान हलाक हो जाता।
اسماعیل میٹھے صاحب کہنا چاہ رہے ہیں کہ اللہ تو مہربان ہے کہ تو نے سورج کو زمین سے اتنے فاصلے پر رکھا ہے کہ انسان انتہائی آرام سے دھوپ بھی حاصل کر سکتا ہے، گرمی بھی، اور اس سے روشنی بھی حاصل کر سکتا ہے۔ آگے ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ پیاری پیاری چڑیاں پھرتی ہیں جو چہکتی، قدرت نے تیری ان کو تسبیح خواں بنایا۔ اللہ کی قدرت ہے کہ اللہ نے ایسی چڑیوں کو جو چہچہاتی ہیں صبح صبح، جن کی آوازیں ہمارے کانوں میں رس بن کر جو ہے ہمارے کانوں میں رس بن کر گھولتی ہیں، ان کی آوازیں جو ہیں یہ بھی پھدکتی پھرتی ہیں، ایک جگہ سے دوسری جگہ جاتی ہیں، اور اللہ جو ہے جو قرآن میں کہہ رہا ہے کہ ان اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ تمام چیزوں پر قدرت رکھتا ہے۔ اس نے اس چھوٹی سی ایک مخلوق کو تسبیح کی خصوصیت بیان کر دی۔ تسبیح خواں کہتے ہیں تسبیح پڑھنے والے کو، جب خواں آگے لگ جائے تو پڑھنے والا، چاہے آپ اس کو نعت خواں کہیے، چاہے آپ اس کو قصیدہ خواں کہیے، اور چاہے آپ اس کو نوحہ خواں کہیے، یہ سب لاحقیں ہیں۔ سابقہ اور لاحقے میں آپ نے پڑھا ہے کہ جب بھی دو الفاظ وہ حرف جو کسی زبان کسی لفظ کے آخر میں لگ جائیں اور اسی لفظ کا حصہ بن جائیں، ان کو ہم لاحقہ کہتے ہیں۔ رحمت سے تیری کیا کیا ہے نعمتیں میسر، ان نعمتوں کا تجھ کو ہے قدرداں بنایا۔ اللہ کی رحمت سے، اللہ نے رحمت کی ہے انسان پر، انسان کا حق نہیں تھا کہ وہ ان تمام نعمتوں کو حاصل کرتا۔ حق کا استحقاق ہم کہتے ہیں اس کا استحقاق نہیں کہ وہ ان چیزوں کو حاصل کرے، لیکن اللہ کی رحمت ہے کہ اس نے ایسی ایسی نعمتیں ہم کو میسر کی ہیں، حاصل کی ہیں، اور ان نعمتوں کے اوپر ہم کو اس کی قدردانی بھی سکھائی ہے کہ ہم اس کا شکر ادا کریں، اس کی نعمتیں حاصل کریں۔ سچ بتائیے، اگر اس انگوٹھے کو ہٹا دیا جائے تو ہم اپنے شرٹ کے بٹن جو ہے اچھی طرح سے بند نہیں کر سکتے ہیں، یا اس کے علاوہ ہزاروں ایسی نعمتیں ہیں، ہر چیز سے ہے تیری کاریگری ٹپکتی، یہ کارخانہ تو نے کب رائے گاں بنایا۔ شاعر کہنا چاہتا ہے کہ جتنی بھی چیزیں ہیں ان سے تیرا کمال، تیری عظمت، تیری جلالت ٹپکتی ہے، اور تو نے اس دنیا کو، اس کارخانہ یہاں مراد ہے دنیا سے، اس دنیا کو تو نے عبث نہیں بنایا، فضول نہیں بنایا۔ اس کے پیچھے راز یہ ہے کہ قرآن میں جگہ جگہ اللہ نے سوال کیا ہے کہ کیا ہم نے دنیا کو بیکار پیدا کیا ہے، کیا ہم نے دنیا کو فضول بنایا ہے؟ تو مولوی محمد اسماعیل میٹھی صاحب آخری اپنے مصرے کے ذریعے، آخری اپنے شعر کے ذریعے جو ہے پڑھنے والوں کو ایک مرتبہ ان کے ذہن کے دروازے پر دستک دے رہے ہیں کہ غور کیجئے کہ اللہ نے اس کائنات کو بیکار پیدا نہیں کیا۔ یہ تھے محمد اسماعیل میٹھی صاحب، اور یہ تھی ان کی ہم جس کو آپ نے سماعت فرمایا۔ اگلے ایپیسوڈ میں ہم لوگ کوشش کریں گے ان کے سوالات اور جوابات جاننے کی۔